अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। आज लाहौर हाई कोर्ट से एक फ़ैसला आया है और बड़ा शर्मनाक फ़ैसला आया है, और उसके हक़ाइक़ क्या हैं, इंकशाफात क्या हैं, वो सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। नून लीग के हक़ में बड़ा फ़ैसला आया है, PTI के ख़िलाफ़ फ़ैसला है। और दूसरा बात करेंगे, एक कानून पास कराया जा रहा है पंजाब असम्बली से। इस हुकूमत का जो कॉन्फिडेंस है, क्योंकि सब इदारे इनके साथ खड़े हैं, तो ये अवाम को जूते की नोक पे रख रहे हैं और रोज़ाना इनका गरूर तकब्बुर नज़र आता है। ये कहते हैं कि जो हमारा करना है कर लो, तुम्हारा कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि ताकत हमारे साथ है और हम बंदूक के ज़ोर पे हम मुसल्लत हैं। तो जो हमारा कुछ कर सकते हो कर लो, ना अदालतों की कोई औकात और हैसियत रह गई है। अवाम को तो ये भेड़ बकरियाँ और जानवर समझते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये ऊँची हवाओं में हैं। उस पर भी बात करेंगे। अब बात करते हैं, मैंने आपको कहा कि आज एक फ़ैसला आया और ये फ़ैसला दिया है जस्टिस सुल्तान तनवीर ने। जस्टिस सुल्तान तनवीर कौन है? जस्टिस सुल्तान तनवीर वो हैं, एक तो जब ये कागज़ात नामज़दगी जमा हो रहे थे और मुस्तरद किए जा रहे थे कागज़ात नामज़दगी, तो चैलेंज किया गया मुख्तलिफ़ अदालतों में मुख्तलिफ़ जजेज़ के सामने। तो मोहम्मद उमैर लाहौर के बड़े ज़बरदस्त जर्नलिस्ट हैं, दलेर सहाफ़ी हैं, उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा हुआ है कि ये सुल्तान तनवीर साहब के पास जो पिटीशंस गई थी, तो इन्होंने तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ैसले दिए थे। जब इलेक्शन पिटीशंस उनकी मुस्तरद हुई थी तो इन्होंने उन फ़ैसलों को बरकरार रखा था। लेकिन आगे चल के मैं आपको बताऊँ कि जैसे सुल्तान तनवीर वो हैं कि जब 8 फरवरी के इंतखाबात हुए और 8 फरवरी की शाम को जब तहरीक इंसाफ जीत गई और 9 फरवरी शुरू होते ही रात 12 बजे के बाद पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा डाका मारा गया और लोगों के वोट को बदला गया, अक़लियत को अक्सरियत में और अक्सरियत को अक़लियत में बदला गया। 17 सीटर पार्टी को मुल्क पर मुसल्लत किया गया, ताकत के ज़ोर पर इलेक्शन चुराया गया और आवाम को कहा गया कि तुम्हारी कोई हैसियत और औकात नहीं है, तुम भेड़ बकरी हो, तुम्हारे फैसले हम करेंगे, तुमने करोड़ों वोट जिसको दिए हैं हम उसको नहीं आने देंगे और हम इन चोरों डाकुओं लुटेरों को मुसल्लत करेंगे। तो मुसल्लत कर दिया गया। तो अब उसके बाद इलेक्शन पिटीशंस जानी थी, चैलेंज होने थे, क्योंकि फॉर्म 45 तो तहरीक इंसाफ के मोस्टली उम्मीदवारों के पास मौजूद थे। फिर 2 जज जो हैं, पहले इलेक्शन कमीशन लिखता है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमीर भट्टी को कि 9 जज हमें चाहिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के लिए। अमीर भट्टी साहब जो हैं, आपको पता ही है कि वो किसके कहने पे काम कर रहे थे और उनका भी बड़ा घटिया और मकरूह किरदार था। पाकिस्तान की तारीख में जो गंदे किरदार हैं अदलिया के, उन गंदे किरदारों में से एक किरदार जस्टिस अमीर भट्टी हैं। जस्टिस अमीर भट्टी ने आगे से कहा कि जी मैं 2 जज आपको दे सकता हूँ और 9 नहीं दे सकता, क्योंकि मेरे पास जजेस की कमी है और 40 जज हैं, 39-40, तो हमारे पास ऑलरेडी केसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो मैं आपको 2 जज दे सकता हूँ। 2 नाम उन्होंने कौन से दिए आपको याद है? आपको आप में से किसी को याद है? नहीं याद होगा, मैं याद दिला देता हूँ। पहला नाम था मौसूफ जनाब जस्टिस मोहम्मद सरफराज डोगर, जिनको फिर ट्रांसफ़र करके और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ला के और चीफ जस्टिस बनाया गया। और ये मतलब कितने खुश नसीब और कितने पाकिस्तान की अदालती तारीख़ के बड़े जजेज़ में से एक जज हैं सरफराज डोगर, के 40 जजों में से पहले नंबर का जो नाम देते हैं अमीर भट्टी, वो सरफराज डोगर का देते हैं। जब लाहौर हाई कोर्ट से एक जज ट्रांसफ़र करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाना था, तो जस्टिस याहिया खान, जस्टिस आमिर फ़ारूक, जस्टिस आलिया नीलम, आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ, आज़मगीर तारड़ जरदारी, ये सारे भी जिसको मुंतखब करते हैं और जिसके नाम की मजूरी देते हैं, वो भी जस्टिस सरफराज डोगर हैं। तो इतने पाकिस्तान की अदालती तारीख के बड़े और शानदार जज हैं, इतने हीरे हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में थे तो नंबर 1 इनको कहा गया कि ये सुनेगा 8 फरवरी के इलेक्शन पिटीशंस को। और जब ट्रांसफ़र करना था लाहौर हाई कोर्ट से एक जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तब भी इन्हीं का नाम आया। ये इतने अजीम जज हैं, ये इंसाफ के इतने बड़े अलंबरदार हैं और इतने मुनसिफ हैं और इतने लायक जज हैं कि हर जगह जहां इस निज़ाम को ज़रूरत पड़ती है इंसाफ करने के लिए, तो पहला नाम लाहौर हाई कोर्ट से जो है वो सरफराज डोगर का आता है। और फिर अब तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बन गए हैं, माशाल्लाह बना दिए गए। और दूसरा जो नाम सेलेक्ट किया गया था सिकंदर सुल्तान राजा की तरफ से और अमीर भट्टी की जानिब से, वो थे सुल्तान तनवीर। ये 2 नाम थे। सरफराज डोगर इधर आ गए, फिर सुल्तान तनवीर तो उन जजेस में से थे। लेकिन हुआ ये कि जब अमीर भट्टी, जो पाकिस्तान की अदालती तारीख के गंदे और मकरूह नीच गलीज किरदारों में से एक थे, जब वो रिटायर हुए, तो उसके बाद आगे मलिक शहजाद अहमद खान साहब। मलिक शहजाद अहमद खान साहब ने जो वक्त गुजारा लाहौर हाई कोर्ट में, वो बहुत शानदार था, बहुत कमाल था। लाहौर हाई कोर्ट का जो एक परसेप्शन ही चेंज हो गई पूरे पाकिस्तान के अंदर। और फिर यहाँ भी एक मकरूह किरदार बैठा था, नीच गलीज गंदा घटिया किरदार एक बैठा था, बेगैरत इंसान एक बैठा था, काजी फाइजी साहब। तो उसको कहा गया कि सर ये मलिक शहजाद अहमद खान बड़ा तंग कर रहा है, आज़ाद जजेस को केसेस ट्रांसफ़र कर रहा है लापता अफराद के,
اور کچھ اور ایسے کچھ اور نہیں تمام آزادانہ فیصلے کر رہا ہے، اس کو آپ سپریم کورٹ لے آئیں اور عالیہ نیلم کو بنا دیں. تو وہ قاضی نے گھٹیا کردار نے یہ کر دیا تھا. لیکن جب ملک شہزاد احمد خان چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنے، انہوں نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ نے 9 نام مانگے تھے، پچھلے چیف جسٹس نے 2 نام دیے تھے، تو میں آپ کو مزید جو ہے وہ 7 نام بھیج رہا ہوں. اور انہوں نے 7 نام اور بھیج دیے، اور اس طرح سے وہ جو 7 نام انہوں نے بھیجے وہ 7 نام پہلے میں لینا چاہتا ہوں، پھر میں بتاتا ہوں آج جو ایک نون لیگ کے حق میں فیصلہ آیا. جو 7 نام انہوں نے لیے، جو 7 نام انہوں نے دیے، انہوں نے ملک شہزاد احمد خان صاحب نے، اس میں جناب پہلا نام تھا، انہوں نے کہا جی جسٹس انوار حسین صاحب جو ہیں یہ لاہور کے کیسز کو جسٹس انوار حسین صاحب سنیں گے. یعنی اگر وہ نام ہو جاتے منظور تو جسٹس انوار حسین نے لاہور کے کیس سننے تھے، سلطان تنویر نے نہیں سننے تھے. اور پھر اسی طرح سے یہ کیونکہ پھر یہ جو فیصلہ تھا یہ چیلنج ہوا سپریم کورٹ میں، تو وہی غلیظ نیچ گندا مکروہ انسان جو بغیرت انسان تھا، ایک بغیرت میں اس لیے کہتا ہوتا ہوں کہ بلاول بھٹو نے لفظ بغیرت پارلیمنٹ کے اندر استعمال کیا تھا، اور بلاول نے کہا تھا کہ یہ پارلیمانی لفظ ہے، اور انہوں نے وہ لفظ واپس نہیں لیا تھا، اس لیے میں قاضی فائز عیسیٰ کے لیے یہ لفظ استعمال کرتا ہوتا ہوں. تو اس نے یہ فیصلہ کالعدم کر دیا تھا، اور پھر اس نے کہا تھا اس کو اسکندر سلطان راجہ کو کہ عالیہ نیلم کے پاس جاؤ. پھر عالیہ نیلم اور اسکندر سلطان راجہ نے مل کے پھر انہیں کو سلیکٹ کیا تھا، سلطان تنویر وغیرہ کو. تو انہوں نے کیا کہا تھا ملک شہزاد احمد خان نے کہ انوار حسین سنیں گے لاہور کے کیسز، جسٹس شاہد کریم آزاد کمال جج، اپنے حلف سے وفا کرنے والا جج، یہ گجرانوالہ گجرات، حافظ آباد، منڈی بہودین اور ناروال کے کیس سنیں گے. جسٹس چودھری محمد اقبال صاحب، ان کا انہوں نے کہا تھا کہ یہ فیصل آباد، چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، جھنگ، پاک پتن، اوکھاڑا، سرگودا اور خوشاپی کے سنیں گے. اور اسی طرح سے جو جسٹس مرزا وکاس رؤف ہیں وہ سنیں گے راولپنڈی کے کیسز. اور اسی طرح سے اور ساتھ وہ سنیں گے جیلم، چکوال، اٹک، میاں سرائے عالمگیر، تحصیل عالمگیر، اور ساتھ سرائے عالمگیر اور راولپنڈی کے کیسز. اسی طرح سے بھاولپور بینچ میں جسٹس عاصم حفیظ صاحب، یہ انہوں نے کہا تھا کہ بھاولپور، بھاول نگر، رحیم یار خان اور لودھرا کے کیسز سنیں گے. اب آپ اچھا میں یہاں پہ آپ کو ایک بات بتاؤں کہ عاصم حفیظ صاحب، میں جب گیا ان کا عظمت سے شیخ صاحب کے جنازے میں شرکت کے لیے، تو میں کیونکہ رش بہت زیادہ تھا لیٹ ہو گیا، تو ابو ذر سلمان نیازی صاحب کھڑے تھے، تو میں ابو ذر سلمان نیازی صاحب سے ملا، تو ساتھ 3-4 لوگ اور وہاں پہ موجود تھے. تو میں جو ہے ان کو 3-4 لوگوں کو ملا، مجھے نہیں پتا تھا یہ کون ہے. تو میں نے ان سے بعد میں پوچھا، میں نے کہا یہ کون تھے؟ تو انہوں نے اس میں بتایا کہ یہ فلاں فلاں جج تھے جن کو آپ ملے ہیں. ان میں سے 2 ایسے مکروہ کردار تھے لاہور ہائی کورٹ کے جج کہ مجھے اتنی شرمندگی ہوئی، گھن آنے لگی مجھے اپنے آپ سے کہ میں کن گندے کرداروں سے میں نے ہاتھ ملائے. لیکن پھر خیر میں نے کہا اللہ تعالیٰ معاف کرے، مجھے تھوڑی پتا تھا کہ یہ گندے کردار یہ وہ ہیں، میں تو ان کی شکلیں بھی نہیں جانتا تھا. تو میں نے ہاتھ ملا دیا ان کو، افسوس بھی بڑا ہوا. اس کے بعد جہاں پہ عظمت سے شیخ صاحب کی تدفین ہو رہی تھی، تو ان کی تدفین سے جب وہاں سے ہم نکلے تو پھر وہاں پہ ابو سلمان نیازی صاحب ساتھ تھے، تو انہوں نے مجھے 3-4 ججز کے نام بتائے کہ یہ فلاں فلاں جج ہیں جو یہ جا رہے ہیں. تو ان میں سے ایک انہوں نے مجھے نام بتایا کہ عاصم حفیظ صاحب وہ فلاں جا رہے ہیں. تو میں گیا، میں کسی ایک جج کو، سپریم کورٹ کے ججز کو وہاں پہ ملا جو آئے ہوئے تھے. اعجاز الحسن صاحب تھے جو ریٹائرڈ ججز، عمرتا بندیال صاحب تھے، اور مظاہر صاحب، اور یہ سب تھے. ان سے میں جا کے ملا. اور ان کے علاوہ اگر میں لاہور ہائی کورٹ کے جس کو خود جا کے میں ملا ایک جج کو، وہ عاصم حفیظ صاحب تھے. میں جا کے ان کو ملا کہ یہ وہ عظیم جج ہیں جو اپنے حلف سے وفا کرنے والے ہیں، جن کو مل کے ایز اے پاکستانی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے کہ ایسے جج ہماری عدلیہ میں آج بھی موجود ہیں. اچھا، عاصم حفیظ صاحب کے بعد رحیل کامران شیخ صاحب، ان کو لگایا گیا تھا کہ یہ ملتان ٹریبونل میں بیٹھیں گے اور یہ ملتان، بکھر، خانیوال، وہاڑی اور سہیوال کے کیسز سنیں گے. اور سلطان تنویر اور سرفراز ڈوگر جو ہیں یہ اس وقت کیونکہ ادھر ہی تھے، تو ان کو کہا گیا تھا کہ سلطان تنویر سنیں گے قصور، شیخوپورہ، ننکانہ صاحب اور سیالکوٹ کے کیسز. سرفراز ڈوگر سنے گا ڈیرہ غازی خان، لیا، مظفر گڑھ اور راجن پور کے کیسز. اچھا، لیکن پھر کیونکہ وہ گندا کردار جو قاضی ادھر بیٹھا تھا، اس غلیظ کردار نے کیونکہ پھر یہ فیصلہ ختم کروا دیا ملک شہزاد احمد خان صاحب کا اور عالیہ نیلم نے، اور انہوں نے پھر مل کے ٹریبونل لگائے، اس نے اسکندر سلطان راجہ نے. تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.